बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की फ़ज़्ल व करम से और शुक्र के साथ रब्बिस्सानी का पहला जुम्मा मुबारक आ चुका है। जैसा कि नया महीना शुरू होता है, नया हफ्ता शुरू होता है, इसी तरह आप भी नई ज़िंदगी का आगाज़ कर लीजिए। बहुत से लोग जो परेशान रहते हैं हर वक्त गुर्बत, तंगदस्ती की वजह से, घरेलू परेशानियों की वजह से, लड़ाई झगड़ों की वजह से मियाँ बीवी में ताल्लुक़ ख़त्म हो रहा है, तलाक़ की नौबत है, परेशानियाँ बढ़ती चली जा रही हैं, हर तरह के मसले मसाइल हैं, बेरोज़गारी बढ़ती चली जा रही है, नौकरी मिलने का नाम ही नहीं ले रही, कारोबार पहले बेहतर था अब तबाह हो चुका है। तो इन लोगों के लिए खुशखबरी है कि रबीउस्सानी का पहला जुम्मतुल मुबारक आ चुका है। रबीउस्सानी के पहले जुम्मा मुबारक को ये अमल कर लीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी नई ज़िंदगी का आगाज़ हो जाएगा, नई ज़िंदगी के साथ कामयाब ज़िंदगी का आगाज़ भी हो जाएगा। एक ऐसी कामयाब ज़िंदगी जिसमें बेरोज़गारी, बेऔलादी, कारोबारी मसाइल, घरेलू परेशानियाँ, मुसीबतें, नाचाकियाँ ख़त्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े, तलाक़ की नौबतें ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन रबीउस्सानी ने के नई ज़िंदगी आगाज़ करना है तो रबीउस्सानी के पहले जुम्मा के दिन ये अमल कर लीजिए। ये अमल कभी किसी का मोहताज नहीं होने देता, ये अमल आपकी नस्लों को आबाद कर देगा। मुहम्मदी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद शरीफ पढ़ने की फ़जीलत इतनी है कि कहा जाता है कि जब कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद शरीफ पढ़ता है या दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो रब काबा एक फ़रिश्ता मुक़र्रर फरमा देते हैं कि इस फ़रिश्ते का काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर पढ़े गए दुरूद शरीफ को रब के हज़ूर बिल्कुल वैसे का वैसे ही पेश करना है जैसे कि इस इंसान ने पढ़ा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी इल्तिजाएँ, आपकी मुश्किलात, आपकी परेशानियाँ, आपकी बदहाली गुर्बत, तंगदस्ती रब के सामने ऐसे ही पेश की जाए तो दुरूद इब्राहीम की चादर में लपेट कर अपनी इल्तिजा को, तमन्ना को भेजना है। जिस तरीके से, जिस तरतीब से बताऊँगी इस तरीके से अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह मुहताजगी आपके मुक़द्दर से बिल्कुल निकल जाएगी। गुर्बत, तंगदस्ती हमेशा के लिए खैर आबाद हो जाएगी, नस्लें आबाद हो जाएंगी, आपकी बीमारियां, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। अमल की तरफ से जाने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अमल कुछ इस तरीके से है कि रबीउस्सानी का पहला जुम्मा मुबारक सिर्फ़ और सिर्फ 3 मरतबा आपने एक ऐसी सूरा को पढ़ना है जिसकी बरकतों से आज तक किसी की भी झोली खाली नहीं रही। इस सूरा को सूरतुल फातिहा कहते हैं। पढ़ना किस तरीके से है आपको मैं बता देती हूँ कि किस तरीके से, किस टाइम पे आपने इसको पढ़ना है। आपने रबीउस्सानी के पहले जुम्मा के दिन जुम्मा अदा करने के बाद रात को सोने से पहले किसी भी वक्त ये अमल कर सकते हैं, यानी कि ज़ोहर के बाद और इशा तक आप किसी भी वक्त सोने से पहले इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जब किसी को जहाँ वक्त मिल जाए बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद इब्राहीम का नज़राना पेश करे। 3 या 7 या 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ ले। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आँखों को बंद कर ले। इस तरतीब को मलहूज़ से खातिर रखिएगा। आँखों को बंद कर ले और आँखों को बंद करके तसव्वुर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की जालियों के करीब पेशी दे दे के तसव्वुर में आपने समझना है कि आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब खड़े होते हैं और आप जो पुकार रही हैं महबूब मोहम्मदी तक पहुँच रहा है और वो आपकी हर बात को रब से कबूल फरमाएंगे। आपने 3 मरतबा नहायत अक़ीदत और मोहब्बत के साथ आँखों को बंद करके सूरतुल फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पूरा पढ़ना है। 1 मरतबा, पूरी दूसरी मरतबा, फिर तीसरी मरतबा पूरी सूरत को आपने पढ़ना है। 3 मरतबा जब सूरह फातिहा पढ़ने के बाद वहीं खड़े खड़े एक छोटी सी आयत को आपने मोहब्बत अक़ीदत के साथ 101 मरतबा पढ़ना है जो आपको स्क्रीन
اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اسی طرح آنکھیں بند کیے ہوئے محبت و عقیدت ٹھہر کر 101 مرتبہ پڑھیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جب 101 مرتبہ پڑھ لیجئے تو آخر میں 3، 7 یا 11 بار درود پاک یعنی درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو فوراً اٹھا لیں۔ آنکھیں نہیں کھولنی کیونکہ آپ تصور میں روزے کی جالیوں کے قریب ہیں۔ دھیان نہیں بھٹکانا۔ اس دوران کوشش کیجیے کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے۔ ہاتھ اٹھا کر روزے کی جالیوں کے قریب کھڑے ہو کر اپنی ہر مشکل پریشانی کو، غربت کو، تنگ دستی کو، بے روزگاری کو، بے اولادی کو، ہر مشکل پریشانی کو یعنی کوئی ناممکن بھی ہے تو وہ بھی رب کے حضور پیش کرتے جائیں۔ جب آپ نے بیٹی کے رشتوں میں رکاوٹیں، بندشیں، کاروباری مسائل، ہر مشکل پریشانی کو ایک خط کی صورت میں اپنے دل میں لکھ لیا تو وہ جو خط ہے آپ نے روزے کی جالیوں کے قریب تو تصور میں ہی روزے کی جالیوں کے اندر پھینک دینا ہے۔ جب روزے کی جالیوں کے اندر خط پھینک دیا تو ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، پھر جو مانگیں گے مقدر ہو جائے گا۔ پھر آپ نے دعا کرنی ہے کہ اے میرے مالک و مولا، میں نے تیرے محبوب کے در پر کھڑے ہو کر دعا کی ہے، میں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی جالیوں کے اندر اپنی مشکلات، پریشانیاں، دکھ، تکلیف، بیماریاں، تنگ دستیاں، غربت، وہ کوئی بھی مقصد جو آپ دنیا میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، جیل سے رہائی چاہتے ہیں، قرض کی ادائیگیاں چاہتے ہیں، تو مقصد کوئی بھی ہو وہ لکھ کر روزے کی جالی کے اندر خط بنا کر پھینک دیں تو انشاءاللہ عرض کیجئے یا رسول اللہ میں نے اپنی عرضی ڈال دی، میں نے اپنی مشکلات، پریشانیوں کا خط آپ کے حضور پیش کر دیا، اب آپ رب کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری سفارش کرے کہ میری ان تمام حاجات کو پورا فرما دیا جائے، میری مشکلات، پریشانیوں کو دور فرما دیا جائے۔ اور کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ رب کا محبوب رب کی بارگاہ میں آپ کے خط کی سفارش کرے اور آپ کی سفارش پوری نہ ہو؟ بڑا طاقتور عمل آج آپ کے حوالے کر چکی ہوں۔ اس کے ساتھ جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد ایک گھڑی ایسی ہے جسے قبولیت کی گھڑی کہا جاتا ہے۔ خدا را جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ اس وقت نماز عصر کے ادا کرنے کے بعد 80 مرتبہ یعنی کہ 80 ٹائمز درود ابراہیمی پڑھ لیا کرے، یا درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں تو انشاءاللہ 80 ٹائم ضرور ابراہیم جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد پڑھنے سے ہاتھ اٹھاتے ہی منہ سے جو حاجت، جو مراد، جو بھی آپ خواہش کریں گے ہر حاجت، ہر مراد پوری ہوگی، کیونکہ اس گھڑی کو قبولیت کی گھڑی کہا جاتا ہے۔ اور اس گھڑی میں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ درود ابراہیم کی محفل میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام ضرور کمنٹ باکس میں دیں، درود شریف کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک، اللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی لکھیں گے، شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو پورا کرے اور ملیں گے نیکسٹ